खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में आज शुभ इतवार की पहली इबादत में मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आप सबको और जितने लोग डायरेक्ट टीवी पर इस मैसेज को सुन रहे हैं सबको प्यार भरा सलाम कबूल हो। हमारे चैनल को देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि खुदा का कलाम और भी लोगों तक पहुंच सके। तो आइए हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे दूसरी तवारीख उसका 26वां बाब, दूसरी तवारीख उसका 26वां बाब और उसकी 16वीं आयत मेरे साथ निकाल लीजिएगा। तवारीख की दूसरी किताब पुराने अहदनामे में से उसका 26वां बाब और उसकी 16वीं आयत। और इससे पहले कि हम कलाम खुदा की तिलावत करें, आज हम सीखेंगे कि कोढ़ी होने की क्या वजह थी। क्या सीखेंगे? क्या सबने सुना है? कोढ़ी होने की क्या वजह थी। और आज हम कलाम खुदा में से दो वाक़यात पुराने अहदनामा में से देखेंगे कि दो लोग कोढ़ी हो गए। सबब क्या था, वजह क्या थी, यह हवाला जो आज हम पढ़ने लगे हैं। मैं आपको पहले ही बता दूं कि यहां पर एक शख्सियत जिसके कोढ़ी होने का सबब और वजह यह थी कि उसने वो काम किया जो उसका नहीं था, जो सिर्फ खुदा के खादमों का काम था। और आपने ये जुमला तो सुना होगा, जिसका काम उसी को साजे। हर बंदा हर काम अपनी मर्जी से करना चाहता है। यहां पर एक शख्स है जिसने अपनी मर्जी की और किसी बात को ना माना और वो शख्स कोढ़ी हो गया और सारी जिंदगी वो कोढ़ी रहा। और आप जानते हैं कि जो कोढ़ी लोग होते थे वो एक अलग जगह पर रहते थे, दूर रहते थे गांव से, शहर से। और अगर वो किसी को अपनी तरफ आते देखते तो वो दूर से कहते नपाक नपाक नपाक, यानी हम कोढ़ी हैं, हमारे पास ना आना, ताकि ऐसा न हो कि जो बीमारी हमें लगी है वो तुमको भी लग जाए। इन दिनों में कोरोना वायरस चल रहा है और जितने भी कोरोना वायरस के मरीज होते हैं उनको एक जगह पर रखा जाता है, उनको दूसरे लोगों में नहीं रहने दिया जाता जो कोरोना से पाक हैं। क्योंकि यह भी तो कोढ़ की बीमारी है, यह भी तो छूत की बीमारी है जो किसी दूसरे में इंटर हो जाती है। सो आज हम सीखेंगे खुदा के कलाम में कोढ़ी होने की क्या वजह थी। ये शख्स क्यों कोढ़ी हो गया, क्यों नापाक हो गया? क्योंकि इसने अपनी मर्जी की और खुदा के खादमों की बात नहीं सुनी। आज भी जब लोग खुदा के खादमों की बात नहीं सुनते और अमल नहीं करते, वो हमेशा नुकसान ही उठाते। जब वो अपनी मर्जी करते, आप पूरी दुनिया पर गौर कर लें, जितने भी लोगों ने अपनी मर्जी की, खुदा के कलाम की मर्जी पर नहीं चले। वैसे तो दोबारा पानी में हम तोते की तरह रट्टा लगाकर ये पड़ जाते हैं, जिस तरह तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो, पर हम करते नहीं हैं। हम सिर्फ पढ़ने की हद तक हैं। आइए मेरे साथ इस हवाले को पढ़िएगा। कलाम खुदा में यूं लिखा है 16वीं आयत में, दूसरी तवारीख 26वां बाब 16वीं आयत। लेकिन जब वो जोर आवर हो गया तो उसका दिल इस कदर फूल गया कि वो खराब हो गया। जब वो माली तौर पर, जिस्मानी तौर पर
زور آور ہو گیا تو اس کا دل پھول گیا، اس میں حماقت آ گئی، اس میں گمانڈ آ گیا، اس میں فخر آ گیا، وہ کسی بندے کو بندہ ہی نہیں سمجھا۔ اور بائبل کہتی ہے خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ اور خداوند اپنے خدا کی نافرمانی کرنے لگا۔ جب بندہ بہت امیر ہو جاتا ہے، حالات اچھے ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ اپنی من مرضی کرنا شروع ہوتا ہے۔ پھر وہ خادموں کو بھی خادم نہیں سمجھتا، ماں باپ کو بھی کچھ نہیں سمجھتا، عزیزوں کو بھی کچھ نہیں سمجھتا، بلکہ وہ اپنی مرضی کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ چنانچہ وہ خداوند کی ہیکل میں گیا۔ ہیکل میں کر کے کیا، ہیکل میں جا کر کیا کرنا چاہیے؟ آپ آئے ہیں کیا کرنے کے لیے آئے ہیں؟ آپ عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ پرستش کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ دعا کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اور اب آپ کہیں کہ بھائی صاحب تسی ہوتے بہت ہلے تسی سرانے کلام۔ ایک بندہ سے نے آکھا بھائی صاحب یہ کڑا کو بڑا کام جڑا تسی کرتے ہیں، تو آپ نے تو آرے حوالہ پڑھ کے کلام سنا دیتا، چندہ لے لیا۔ بھائی صاحب نے کہا بھی ایس تو کلام سنانا۔ اور بندے نے گوبھی بیجی سی، روز ایک حوالہ جا کے نے گوبھی نے سنایا۔ جتن آ گیا تو آر بھائی صاحب نے کہا کہ آج ہم فلاں بھائی کے ساتھ مل کر کلام سیکھیں گے۔ وہ جدو بندہ اتنے آیا نا سٹیج تے تو لوگاں وال ویکھ کے گوبھی نو ویکھدا سی نا، تو پھر جدوں نے لوگاں وال ویکھیا تو کلام جڑا نے پڑھیا سی نا وہ بھول گیا۔ تے تھوڑی دیر بعد آتا بھائی صاحب تہاڈا ہی کام ہے، گوبھی گوبھی ہوندی تے بندے بندے۔ آمین۔ اس شخص کا کام تھا کہ یہ ہیکل میں آیا ہے، دعا کرے، پرستش کرے، دعا کرے، دعا کروائے، کلام سنے۔ یہ نہیں کہ جو کام خادم کا ہے وہی آ کر یہ کرنا شروع کر دے، وہ بھی بغیر پوچھے، بغیر اجازت کے، بغیر صلاح کیے، بغیر مشورہ کیے۔ سنیے گا ذرا دھیان سے، کلام خدا میں لکھا ہوا ہے، چنانچہ وہ خداوند کی ہیکل میں گیا تاکہ بخور کی قربان گاہ پر بخور جلائے۔ آپ جانتے ہیں پرانے عہد میں پاک ترین مقام ہوتا تھا جہاں پر پردہ لگا ہوتا تھا، اور پاک ترین مقام میں صرف سردار کہن جا سکتا تھا۔ خون لے کر بخور جلانے کے لیے، خون چھڑکنے کے لیے صرف کاہن کو جانے کی جو ہے وہ اجازت تھی، اور اگر کاہن کی زندگی میں بھی گناہ ہوتا تو وہ بھی وہاں پر مر جاتا، اسی لیے اس کو رسا اور گھنٹی باندھی جاتی تھی اور کلیسیا پیچھے بیٹھتی تھی۔ اگر کاہن کی زندگی میں بھی گناہ ہوتا تو کاہن وہاں پر مر جاتا۔ جب تک وہ 7 چکر وہاں پر لگاتا، گھنٹی بجتی رہتی، تب تک کلیسیا یہ سمجھتی کہ کاہن زندہ ہے، اور جب گھنٹی بجنا بند ہو جاتی تو کلیسیا اس بات کو جان لیتی اب کاہن مر چکا ہے، تو وہ رسے سے اس کو باہر کھینچ لیتے تھے۔ بھئی پاک ترین مقام میں تو کاہن بڑی مشکل سے جاتے تھے، اپنے لیے پہلے قربانیاں دیتے تھے، اپنے لیے کفارہ دیتے تھے، پھر خون لے کر جاتے تھے۔ پتہ نہیں ساری رات کو دعا کرتے رہے ہوں گے کہ خداوند ہم میں کوئی کمی ہے، کمزوری ہے، غلطی ہے، گناہ ہے، خطا ہے، ہمیں معاف کر۔ تو ایک عام بندہ اٹھ کر مصباح پر چلے جائے اور وہ کہے کہ میں وہ کام کرنا چاہتا ہوں جو کاہن کر رہا ہے، تو پھر مرنا ہی سی نا، پھر کوڑی ہونا سی، اور کیا ہونا سی۔ سنیے گا ذرا دھیان سے، کلام خدا میں لکھا ہوا ہے، تب عزریہ کاہن اس کے پیچھے پیچھے گیا، اور اس کے ساتھ خداوند کے 80 کاہن تھے جو بہادر آدمی تھے۔ اس کا مطلب ہے 80 تے ایک کتنا ہوتا؟ 81 کاہن جو اس کے پیچھے گئے، اس کو منع کیا، اس کو سمجھایا کہ یہ تیرا کام نہیں ہے، تو مر جائے گا۔ یہاں پر خدا کی حضوری میں پاک ترین مقام میں ہر شخص نہیں جا سکتا، اس کو منع کیا، لیکن اس شخص نے خدا کے کہنوں کی، خدا کے خادموں کی ایک نہ سنی۔ آگے لکھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ خداوند کے 80 کاہن اور تھے جو بہادر آدمی تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ کاہن جو ہوتے ہیں وہ بہادر ہوتے ہیں، بزدل لوگوں کو خدا نہیں چنتا۔
कहानत के लिए, क्योंकि ये दलेरी का काम है, ये बुज़दिल आदमी का काम नहीं है। कलाम सुनाना किसी बुज़दिल शख्स का काम नहीं है, ये दलेर शख्स का काम है। तन पता मान की लकड़ी इकट्ठी हुई होती कई प्रोग्राम आते, और वहां पर हर शख्स को एतमाद के साथ कलाम सुनाना और दावे के साथ कलाम सुनाना कि कोई मेरी कही हुई बात को रिजेक्ट नहीं कर सकता, ये हर एक बंदे का काम नहीं है, जिसका काम उसी को साजे। सो जल्दी से आगे बढ़ेंगे। और उन्होंने उज़िया बादशाह का सामना किया और उससे कहने लगे, इस शख्स का नाम याद रखिएगा, इसका नाम क्या है? उज़िया बादशाह। बादशाह ने यह समझा कि अब मैं बादशाह बन गया हूं, इसलिए अब मुझे खादमों की बात सुनने की जरूरत नहीं। शायद उसने खादमों को हकीर जाना है, उसने खादमों को कुछ नहीं जाना, कोई चीज नहीं जाना। उसने अपनी मर्जी की कि मैं बादशाह बन गया हूं, मेरे पास अथॉरिटी है, मेरे पास इख्तियार है, मेरे पास कुव्वत है, और उसने अपनी कुव्वत का गलत इस्तेमाल किया और उसने नुकसान उठाया। कलामे खुदा में लिखा हुआ है, और वो बहादुर आदमी थे और उन्होंने उज़िया बादशाह का सामना किया और उससे कहने लगे, ऐ उज़िया, खुदावंद के लिए बखूर जलाना तेरा काम नहीं, ये हमारा काम है, ये तेरा काम नहीं है। जो तेरा काम है, तू बादशाह है, तू वही काम कर। ये काम बादशाहों का नहीं है, ये कहनों का काम है। आमीन। सो आगे लिखा हुआ है, बल्कि कहनों यानी हारून के बेटों का काम है, जो बखूर जलाने के लिए मुकद्दस किए गए हैं। ये हर बंदे का काम नहीं है, ये खुदा ने मुकद्दस किया है कुछ लोगों को, उसने नाम लेकर बुलाया है। तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है ताकि तुम बहुत सारा फल लो और तुम्हारा फल कायम रहे। और इब्रानियों के खत में लिखा है, जब तक कोई शख्स हारून की तरह खुदा की तरफ से बुलाया ना जाए, अपने आप इज्जत का ओहदा इख्तियार नहीं कर सकता। यह खुदा स्पेशल कॉल करता है, बुलाता है, जैसे खुदा ने मूसा को बुलाया, हारून को बुलाया, और उसके बेटे ये काम करते थे। कहन के बेटे जो होते थे वो खिदमत का काम करते थे, हैकल में बखूर जलाने का काम करते थे। जो बखूर जलाने के लिए मुकद्दस किए गए हैं, सो मकदस से बाहर जा। उन्होंने से हुक्म दिया कि तू मकदस से बाहर चले जा, तेरा इसी में भला है कि तू यहां से चले जा बाहर। और लिखा है, सो मकदस से बाहर चले जा, क्योंकि तूने खता की है। तूने क्या किया? तूने गुनाह किया है, तूने नाफरमानी की है, तूने खता की है, इसलिए जल्दी से अब तू बाहर चले जा अगर तू बचना चाहता है। अभी उसने बखूर जलाया नहीं था, अभी उसको सिर्फ समझाया जा रहा है, अभी वो यहां पर खड़ा था, अभी बातरीन मुकाम में वो दाखिल नहीं हुआ, अभी यहां पर उसको 81 कहन जो है वो समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि ये तेरा काम नहीं है, तू जल्दी से बाहर चले जा, इसी में तेरा भला है। लेकिन कलाम खुदा में लिखा हुआ है, और खुदावंद खुदा की तरफ से ये तेरी इज्जत का बायस ना होगा। इसका मतलब ये है कि जब हम अपनी मर्जी करते हैं तो फिर हमारी इज्जत का वो बायस नहीं होता, फिर वो बेइज्जती का बायस होगा, या फिर कोई ना कोई प्रॉब्लम या कोई ना कोई नुकसान तो होगा। तब उसका गुस्सा हुआ। क्या हुआ? खादमों से गुस्सा हो रहा है, तुम मुझे क्यों मना कर रहे हो? तुम कौन होते हो मुझे मना करने वाले? आज भी कई लोग कहते हैं ना जी, सानू समझाने की कोई लोड़ नहीं सी, जो मर्जी करिए, असि अपनी मर्जी के मालक है। और आपने पिछले दिनों में नेट पर देखा होगा कि कुछ औरतों ने एक पोस्ट लगा दी, उन्होंने कहा मेरा जिस्म मेरी मर्जी, हम जो मर्जी करें, हम चाहे नेट पर, फेसबुक पर, हम चाहे अपने बदन की जैसे मर्जी नुमाइश करें, हमारा बदन है, हमारी मर्जी है। लेकिन क्या ये कलाम के मुताबिक ठीक है?
کلام کہتا ہے عورتیں حیاتہ لباس پہنے. کیا تم نہیں جانتے تمہارا بدن روح قدس کا مقدس ہے اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے. جو اسے برباد کرے گا میں اسے برباد کر دوں گا. لیکن بعد میں کچھ عورتوں نے کہا کہ یہ غلط بات ہے، کیونکہ سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے. انہوں نے کہا کہ یہ غلط بات ہے، ہمارا جسم ہماری مرضی نہیں ہے بلکہ ہمارا جسم خدا کا جسم ہے، اس کی مرضی کے مطابق ہمیں اسے استعمال کرنا چاہیے پاکیزگی کے ساتھ. آمین. آگے لکھا ہوا ہے عزیہ غصے ہوا اور خوشبو جلانے کو بخور دان اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے تھا. جب وہ کہنوں پر جھنجھلا رہا تھا تو کہنوں کے سامنے ہی خداوند کے گھر کے اندر بخور کی قربان گاہ کے پاس اس کی پیشانی پر کوڑ پھوٹ نکلا. جب وہ باز نہیں آ رہا تھا، اس نے کہنوں کی بات نہ مانی، اپنی مرضی کی، تو اس کی پیشانی پر کوڑ پھوٹ نکلا. سامنے فرنٹ پر اس کے کوڑ پھوٹ نکلا. اور شدہ کہن عزریہ اور سب کہنوں نے اس پر نظر کی اور کیا دیکھا کہ اس کی پیشانی پر کوڑ نکلا ہے. سو انہوں نے اسے جلد وہاں سے نکالا، بلکہ اس نے خود بھی باہر جانے میں جلدی کی. پہلا نے تو خادم منع کرنے سن، ادوں نے جلدی نہیں کی تھی. اور جب کوڑ پھوٹ نکلا تو پھر خود ہی باہر جانے میں اس نے جلدی کی. یہ مطلب ہے کہ انہیں اپنی مرضی کی تھی. آن سے بھی اپنی مرضی تھے، جان سے بھی اپنی مرضی. تو ہم جلدی سے آگے بڑھیں گے. اور لکھا ہے سو انہوں نے اسے جلدی وہاں سے نکالا، بلکہ اس نے خود بھی باہر جانے میں جلدی کی، کیونکہ خداوند کی مار اس پر پڑی تھی. کس کی مار؟